हो सकता है आप परेशान हो, आप बीमार हो, आप कर्जदार हो, आप तकलीफ में हो। इस वाक़ये को कंप्लीट देखिएगा। मैं उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपकी बीमारी, आपकी परेशानी, आपकी कर्जदारी और आपकी मुसीबत को दूर करने में बहुत बड़ा किरदार अदा कर सकती है। अगर वीडियो पसंद आए तो इसे आगे भी जरूर शेयर कीजिएगा। ये वीडियो में मैं आपके साथ एक वाकया शेयर करूंगा और वाकया एक सच्चा वाकया है और ये वाकया बगदाद का वाकया है। वाकया कुछ यूं है कि बगदाद में एक बहुत बड़ा ताजिर रहता था और उसकी तिजारत का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि एक ही वक्त में समंदर और खुश्की दोनों पर उसके कंसाइनमेंट का आना जाना लगा रहता था। हालात ने पलटा खाया और वो गोया ताजिर अर्श से फर्श पर आ गया। उसका कारोबार कोलैप्स हो गया और वो पाई पाई का मोहताज हो गया। उसने अपने चंद जानने वालों से कर्ज लिया। एक दोस्त ने उसे 500 दिनार कर्ज दिया। इस अमाउंट ने भी उसकी मुसीबत परेशानी को दूर करने में कोई बहुत बड़ा किरदार अदा नहीं किया। अमाउंट भी खत्म हो गई और कर्ज देने का टाइम भी पूरा हो गया। जब कर्ज देने का टाइम पूरा हुआ तो जिसने कर्ज दिया था उसने आकर डिमांड की कि ए मेरे भाई, मुझे मेरी अमाउंट वापस करो, मुझे भी मेरे पैसों की जरूरत है। ताजिर ने कहा कि मुझे कुछ और मोहलत दे दो, मेरे पास इस वक्त कोई सबील नहीं, कोई सबब नहीं बना कि मैं तुम्हारी अमाउंट वापस कर दूं। कुछ अरसा और मोहलत दे दी गई। ताजिर बड़ा परेशान था क्योंकि दिन बड़ी तेजी के साथ कट रहे थे। वो दिन खत्म हुए और एक बार फिर जिसने 500 दिनार कर्ज दिया था वो आदम का और आकर कहने लगा कि भाई मुझे मेरी अमाउंट वापस करो। ताजिर ने फिर रिक्वेस्ट की, लेकिन इस बार जिसने कर्ज दिया था वो बड़े गुस्से में था और वो चाहता था कि मेरी अमाउंट मुझे वापस कर दी जाए। उसने शाउटिंग करना शुरू कर दी, शोर शराबा शुरू कर दिया। मामला अदालत तक पहुंच गया और जिसने कर्ज दिया था उसने ताजिर पर मुकदमा कायम कर दिया। अदालत ने ताजिर को तलब किया। अदालत में काजी ने ताजिर से पूछा, बताओ क्या तुमने इससे कर्ज लिया है? ताजिर कहने लगा कि बिल्कुल मैंने कर्ज लिया है और 500 दिनार में इसका देनदार हूं। अदालत ने कहा कि अगर देनदार हो, मुद्दत पूरी हो गई है तो वापस लौटाओ। ताजिर ने कहा मैं इस पोजीशन में नहीं। अदालत ने फैसला सुनाया कि अगर तुम इसकी अमाउंट वापस नहीं कर सकते तो अब तुम्हें एक जामीन देना होगा, एक गारंटर देना होगा कि जो अगर तुम इस मुद्दत में अमाउंट वापस ना कर सको तो उस गारंटर से, उस जामीन से अमाउंट वापस ली जाए। कहते हैं ना कि जब हालात बुरे होते हैं तो अपना साया भी साथ छोड़ जाता है। उस ताजिर को कोई गारंटर ना मिला, उसको कोई जामीन ना मिला। वो बड़ा परेशान हुआ। अदालत ने फैसला सुना दिया, अगर तुम्हारे पास कोई गारंटर नहीं तो तुम्हें जेल जाना होगा। ये सुनकर ताजिर के पैरों तले जमीन निकल गई और उसने अदालत में एक रिक्वेस्ट की कि खुदारा मुझे एक रात की मोहलत दे दी जाए। आज की रात मैं अपनी फैमिली के साथ, अपने बीवी बच्चों के साथ गुजारना चाहता हूं। मगर जिसने कर्ज दिया था वो कहने लगा कि मैं तुम्हें 1 मिनट आगे नहीं दे सकता। अगर तुम्हें एक रात की भी मोहलत चाहिए तो तुम्हें इस एक रात के लिए भी कोई गारंटर देना होगा। ताजिर कहने लगा कि आज की रात की गारंटी नबी आखिरुज़्ज़मा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की देता हूं। जब ये अल्फाज उस कर्ज देने वाले ने सुने तो वो कहने लगा कि आज की रात की मोहलत मैं तुम्हें देता हूं, कल मेरे पैसे वापस कर देना, वरना फिर अदालत जो फैसला करे। वो ताजिर बोझल दिल के साथ नजरें झुकाए परेशानी के आलम में अपने घर तक पहुंचा और जब घर पहुंचकर उसने जैसे ही दरवाजे को दस्तक दी, उसकी बीवी ने दरवाजा खोला। देखते ही कहा कि मेरे सरताज, क्या मामला है? आज बहुत ज्यादा परेशान नजर आ रहे हो, हुआ क्या है? मुझे भी तो बताओ। उसने अदालत की सारी कार्रवाई सुना दी और कहने लगा कि एक रात की मोहलत लेकर आया हूं और आज की रात की गारंटी नबी आखिरुज़्ज़मा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की देकर आया हूं। बीवी खुश वक्त थी, कहने लगी कि जिनकी गारंटी देकर आए हो वही कोई इंतजाम करेंगे, परेशान ना हो सकता है कि उस ताजिर ने कहीं से ये सुन रखा हो कि तकलीफ में, परेशानी में, मुसीबत में जो नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पर दुरूद पढ़ता है अल्लाह उसकी मुश्किलें दूर कर देता है। उसने दुरूद पाक का विर्द जारी कर दिया। दुरूद पाक पढ़ते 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 रात हो गई और रात के किसी पहर उसकी आंख लग गई। आंख क्या सोई, दिल की आंखें जाग उठी। ख्वाब में नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का दीदार नसीब हुआ। आका ने आकर गमखारी फरमाई और साथ ही साथ फरमाया कि सुबह अली बिन ईसा वजीर के पास चले जाना
اور اسے کہہ دینا کہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے حکم دیا ہے کہ تم میرا 500 دینار کا قرض ادا کرو. اور سنو، اگر وہ کوئی گارنٹی مانگے تو اسے یہ گارنٹی دے دینا کہ تم روزانہ رات کو نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر 1000 مرتبہ درود پاک پڑھتے ہو. اور تمہارا یہ عمل اللہ جانتا ہے اور اللہ کے بتائے سے اللہ کے پیارے محبوب جانتے ہیں. مگر اے علی بن عیسیٰ، کل رات تمہیں ایک ڈاؤٹ ہو گیا تھا کہ میری جو کوانٹیٹی ہے 1000 کی، 1000 کی جو کوانٹیٹی ہے وہ پوری ہوئی یا نہیں ہوئی. تو سنو، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا ہے کہ کل رات کی تمہاری کاؤنٹنگ، تمہاری کوانٹیٹی 1000 پوری ہو چکی تھی. وہ تاجر بڑا خوش ہوا، اس کی خوشی کے مارے اس کی آنکھ کھل گئی اور وہ صبح کا انتظار کرنے لگا. جیسے ہی صبح ہوئی، نماز فجر ادا کی اور دوڑتا ہوا علی بن عیسیٰ وزیر کے دروازے پر پہنچ گیا. اس تاجر نے اپنی پوری داستان علی بن عیسیٰ کے سامنے بیان کی اور ساتھ ہی ساتھ رات والا خواب بھی سنایا اور کہا کہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے حکم دیا ہے کہ تم میرا 500 دینار کا قرض ادا کر دو. اگر تمہیں کوئی گارنٹی چاہیے تو حضور نے یہ گارنٹی عطا فرمائی ہے کہ تم روزانہ رات کو 1000 ٹائم نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پڑھتے ہو. اور تمہارا یہ عمل صرف تم جانتے ہو یا اللہ جانتا ہے، یا اللہ کی عطا سے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام جانتے ہیں. اور کل رات تمہیں ایک ڈاؤٹ ہو گیا تھا کہ کیا میرا 1000 کی کوانٹیٹی کا عمل پورا ہوا ہے یا نہیں ہوا. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہے، اے علی بن عیسیٰ، تمہارا وہ 1000 کا عمل پورا ہو چکا تھا. علی بن عیسیٰ نے جب یہ سنا، اس تاجر کا ماتھا چوما، اسے اپنے سینے سے لگایا اور فوراً سے گھر کے اندر جا کر دینار سے بھری ہوئی تھیلیاں لے آئے. لا کر سب سے پہلی تھیلی 500 دینار کی اس تاجر کو دی اور کہا کہ یہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے جو حکم دیا ہے اس حکم پر یہ 500 دینار لیجئے. 500 دینار اور دیے اور کہا کہ اپنے بچوں کے لیے اس سے کوئی کپڑے بنوا لینا، اس سے اپنے بچوں کے لیے کوئی فروٹ حاصل کر لینا. 500 دینار اور دیے اور کہا کہ اس 500 دینار سے کوئی کاروبار سیٹ کر لینا. یعنی ٹوٹل 2000 دینار دے کر اس تاجر کو رخصت کیا اور ساتھ ہی ساتھ یہ بھی کہا کہ زندگی میں اگر کبھی کوئی پریشانی آئے، کوئی تکلیف آئے تو مجھے ضرور یاد کر لینا. وہ تاجر بڑا خوش وہاں سے چلا، گھر پہنچا، ساری اماؤنٹ وہاں رکھی، 500 دینار الگ کیے اور جا کر جس سے قرض لیا تھا اس کو ساتھ لیا اور عدالت کی طرف روانہ ہو گیا. جب یہ دونوں عدالت پر پہنچے تو عدالت کا منظر بھی بڑا نرالا تھا. قاضی صاحب عدالت کے دروازے پر انتظار کر رہے تھے اور تاجر کو دیکھتے ہی ان کی آنکھوں میں چمک سی آ گئی. فوراً سے عدالت کی کارروائی شروع ہوئی. قاضی صاحب اپنے چیمبر میں گئے اور جا کر وہاں سے 2 دینار سے بھری ہوئی تھیلیاں لے آئے. آ کر کہنے لگے، اے میرے بھائی تاجر، نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم رات میرے خواب میں تشریف لائے تھے اور مجھے حکم دیا ہے کہ میں تمہارا قرض ادا کر دوں اور ساتھ ہی ساتھ اتنی ہی اماؤنٹ تمہیں اور بھی دے دوں. لہٰذا میں تمہارا قرض ادا کروں گا. یہ پکڑو 500 دینار اور یہ دوسرے 500 دینار، اس سے کوئی چھوٹا موٹا کاروبار سیٹ کر لینا. اللہ اکبر. جب یہ منظر اس قرض دینے والے نے دیکھا تو کہنے لگا کہ رات میرے بھی خواب میں پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے تھے اور مجھے حکم دیا ہے کہ تمہارا قرض میں معاف کر دوں اور ساتھ ہی ساتھ تمہیں اتنی ہی اماؤنٹ اور دے دوں. لہٰذا اے میرے بھائی سن، میں نے تیرا قرض معاف کر دیا اور یہ پکڑ 500 دینار، یہ اپنے گھر والوں کے لیے کوئی سامان لے لینا. اللہ اکبر. پیارے بھائیوں، جو کل تک 500 دینار کا مقروض تھا آج 4000 دینار جمع کر کے خوش و خرم عدالت میں مسکرا رہا تھا. وہ شاعر کہتا ہے نا، مشکل جو سر پہ آ پڑی تیرے ہی نام سے ٹلی، مشکل کشا ہے تیرا نام، تجھ پر درود اور سلام. دکھوں نے تم کو جو گھیرا ہے تو درود پڑھو، جو حاضری کی تمنا ہے تو درود پڑھو. میرے پیارے ناظرین اکرام، اگر آپ پر بھی کوئی پریشانی ہے، کوئی تکلیف ہے، کوئی مصیبت ہے، کوئی بیماری ہے تو درود پاک کو تھام لیجئے. اللہ درود پاک کی برکت سے ہماری یہ پریشانی، یہ بیماری، قرض داری، یہ گھریلو ناچاکیاں اللہ درود پاک کی برکت سے دور کر دے گا. امید ہے آپ کو اس میسج سے بہت فائدہ ہوگا. درود پاک کو اپنی عادت بنائیے. اللہ مجھے اور آپ کو درود پاک کی کثرت کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم.